अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन इकराम, आज 16 रमज़ानुल मुबारक एक मरतबा फिर आपका मेज़बान बाबर जदून दी इंटेलिजेंट ब्रेन्स क्विज़ शो, जो कि ज़हनी मालूमात पर मबनी, ज़हनी आजमाइश पर मबनी सवालात और जवाबात का एक सिलसिला है जो आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर होता हूँ। नाज़रीन, आज दूसरा जो है वो अशरा मग़फ़िरत भी तकरीबन हमसे रुख़सत होने को है, और इस वक्त मेरी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये दुआ है कि अल्लाह हम सब की लग़्ज़िशों कोताहियों को माफ़ फरमा दे, और इस बाकी जो लम्हात इस रमज़ान के रह गए हैं, बच गए हैं, ये सातें, ये कीमती वक्त, इसे अल्लाह ताला हमें और कीमती बनाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। नाज़रीन, आज भी जो ये प्रोग्राम है इसमें कराची भर से मुख्तलिफ़ इलाक़ों से 4 टीमें, 4 स्कूल्स की टीमें तशरीफ़ लाई हैं ये बच्चे, और यहाँ पर हम इनसे जो इस रमज़ान मुबारक के हवाले से जो शख्सियात और वाक़यात हैं उनसे मुताल्लिक़ बच्चों से सवालात करते हैं। ये बच्चे उनकी तैयारी करके आते हैं, इनके स्कूल्स, इनके इदारे ये तैयारी इनको करवा कर यहाँ पर लाते हैं। और रोज़ाना की तरह मेरे साथ आज मेहमान और मुनसिफ़ीन यानी जजेस भी यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि आज के प्रोग्राम का फ़ैसला भी करेंगे। मेहमानों में मेरे प्यारे प्यारे भाई जो है जनाब आदिल साहब यहाँ पर मौजूद हैं। माशाल्लाह सर, थैंक यू वेरी मच, आप तशरीफ़ लाए। आदिल जो हैं, ये सर आदिल जो हैं, ये पाकिस्तान एजुकेशनिस्ट अलायंस फॉर क्रिएटिव एजुकेशन पीस के मंगो पी टाउन के जो है वो ज़िम्मेदार हैं, और बहुत ज़बरदस्त खिदमात हैं इनकी वहाँ पर 63 टाउन में खुसूसी तौर पर बहुत ज़्यादा काम पीस के हवाले से कर रहे हैं। सर थैंक यू वेरी मच। इनके साथ मेरे भाई, मेरे दोस्त सर डॉक्टर शाहनवाज़ साहब यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि हमारे पाकिस्तान एजुकेशनिस्ट अलायंस फॉर क्रिएटिव एजुकेशन मोमिनाबाद टाउन डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के ज़िम्मेदारान में से। सर बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी, बात आगे बढ़ाएंगे। इनके साथ आज के जो मेरे को एंकर रोज़ाना की तरह अबू बकर साहब यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि रोज़ ही यहाँ हमारी मुआवनत करते हैं और प्रोग्राम में हमारा साथ देते हैं। थैंक यू जी अबू बकर साहब, आप तशरीफ़ लाएँ। इनके साथ आज के मुनसिफ़ीन और जजेस जो हैं वो यहाँ तशरीफ़ फरमा है मिस किरण, जो हैं ये मुस्लिम मिल्लत स्कूल से और उसके अलावा औरंगी टाउन के ज़िम्मेदारान में से। बहुत अच्छा इदारा है, बड़ी मेहनत है यहाँ पर इन हज़रात की, आज के जजेस के फ़राइज़ अंजाम देंगे। और उनके साथ हैं मिस शाजिया यहाँ पर मौजूद हैं, और बहुत ज़्यादा इनकी बच्चों के हवाले से, तरबियत के हवाले से खिदमात हैं। तो आज ये हज़रात यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं। बढ़ते हैं अपनी टीम्स की तरफ के जिन्होंने आज मुकाबला करना है, और देखते हैं कि रोज़ाना की तरह जो बच्चे तैयारी करके आते हैं वो ज़बरदस्त कॉम्पिटिशन होता है, आज कैसा रहेगा। पहली टीम की तरफ बढ़ते हैं। बेटा माइक ले लीजिएगा और इसको चेहरे के करीब कर लें, ऊँची आवाज़ में अपना नाम बता दीजिए। नुमान अब्दुल रशीद। नुमान अब्दुल रशीद, आपके स्कूल का नाम? इस्लामिक विजन स्कूलिंग सिस्टम। कहाँ पर है ये? तेसर टाउन कराची। ऊँची तेसर टाउन कराची। जी बेटा, आप अपना नाम बता दें। कोमल महराज। और आपके प्रिंसिपल का नाम क्या बेटा? सर आदिल रहमान। सर आदिल हैं आपके प्रिंसिपल, और इस्लामिक विजन स्कूल आपका बहुत अच्छा इदारा है, तेसर टाउन का, बड़ा माशाल्लाह खिदमात अंजाम करने देने वाला। बेटा माइक आगे दे दीजिए, माइक फॉरवर्ड कर दीजिए। आप ये माइक अबू बकर अगली टीम को दे दें, आपको पता है क्या करना है, आप बैठ के इंतजार करते रहते हैं। माइक आगे दे दीजिए, एक माइक आगे दे दें, एक माइक फिर जी जब ये फ्री हो जाएगा। जी बेटा आप अपना नाम बता दीजिए, माइक को डाइस पर मत मारिएगा जी। मायदा महबूब। जोर से माइक करिए। मायदा महबूब। मायदा महबूब, आपके स्कूल का नाम? मुस्लिम मिल्लत सेकेंडरी स्कूल। कहाँ है ये स्कूल? औरंगी टाउन कराची। क्यों दीजिए अपने नेक्स्ट कौन? जी बेटा। मोहम्मद अर्शमान। मोहम्मद अर्शमन। और अर्शमान, आपके प्रिंसिपल का नाम क्या है? सना मैडम। सना मैडम, माशाल्लाह बहुत अच्छा इदारा है, अपने एरिया का बहुत खिदमात है। जी बेटा आप अपना नाम बता दीजिए। इज़्ज़ा शाह, माशाल्लाह। आपके स्कूल का नाम? दारुल करार अकेडमी कहाँ है? मोमिनाबाद साइड कराची। ज़बरदस्त, दीजिए माइक आगे। जी बेटा आप अपना नाम बता दें। ऐमन शराजी। ज़बरदस्त, शराजियों की आवाज़ माशाल्लाह। ठीक है, सैयद हुए ना ये भी हैं माशाल्लाह, शहजादे हुए, बादशाह हुए। अच्छा बेटा आपके प्रिंसिपल का नाम क्या है? डॉक्टर हाफिज मोहम्मद शाहनवाज अंसारी। ऐसा कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ऐसे ताली बजाएं, ऐसा माशाल्लाह, गुड, वेरी गुड। जी बेटा आप अपना नाम दें, माइक को डाइस पर मत मारिएगा। मनाहिल बाबर, कौन सा, क्या नाम है आपके स्कूल का? दी लेक्चर पब्लिक स्कूल। कहाँ है ये स्कूल? मेट्रोवेल साइड। ठीक है, मुस्फरा को दे दीजिए। मुस्फरा का तो मुझे भी नाम आता है, आप अपना नाम बताइए। मुस्फरा हैं जी। और आपकी तैयारी कैसी है? अच्छी तैयारी करके आए आप? चले देखते हैं, हम तो छोटे छोटे बच्चों को यहाँ छोड़ते नहीं है, लेकिन आज देखा हमने कि यहाँ बच्चे मौजूद हैं, देखते हैं कैसी तैयारी करके आए। हमारा जो मुकाबला है दरअसल ये बड़े स्टूडेंट्स के दरमियान का होता है। ज़बरदस्त, इनके लिए क्लैपिंग कीजिए, उनको माहौल को एक्टिवेट कीजिए। और बकर साहब एनवलप दें टीम्स को। नाज़रीन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं, सवालात इनके सामने रखे जा रहे हैं, ये अपनी मर्ज़ी से क्वेश्चन आंसर सेलेक्ट कर सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं, जिसका जो दिल चाहे वो अपनी मर्ज़ी से अपना एनवलप ले लें, ताकि उनकी लक में जो सवालात आते हैं
وہ انہیں ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں رینڈم کوشچنز ان کے پاس جاتے ہیں اور پھر اینولپ اوپن نہیں کرنا بیٹا, اور یہ پہلی ٹیم کی طرف آتے ہیں. مائکس دیجیے اور کون جو سوال نامہ ہے مجھے دے دیجیے. آپ کے اسکول کا نام ہے اقرا اسلامک ویژن اکیڈمی. ماشاءاللہ زبردست بیٹا, آپ ریڈی ہیں. پروگرام کے جو رولز ہیں وہ یہ ہیں ججز کے لیے بھی کہ میں پہلے راؤنڈ میں آپ سے 5 سوالات پوچھوں گا, ہر صحیح جواب پر آپ کو ملیں گے 10 نمبر اور غلط جواب پر کوئی نمبر نہیں کٹیں گے, اور آپ آپس میں مشورے سے یہ جواب دے سکتے ہیں, آپ پاس ٹائم ہے. دوسرا جو راؤنڈ ہے اس میں آپ سے ریپڈ فائر کروں گا 15 سیکنڈز کے لیے. اس میں آپ نے تیز, جلدی اور صحیح جوابات دینے ہیں. جو زیادہ صحیح اور جلدی جوابات دیں گے اس کے اتنے زیادہ نمبر ہوں گے اس ٹیم کے. آپ نے صحیح جواب دیں گے تو آپ کو +5 مارکس ہوں گے آپ کو ملیں گے, اور جب غلط جواب ہوگا تو -5 ہو جائیں گے, اس میں نیگیٹو مارک آئیں گے. تو یہاں غلط جواب مت دیجیے گا. اگر آپ کو جواب نہ آتا ہو تو پاس کر دیجیے گا, پاس کرنے پر کوئی نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے, لیکن غلط جواب دے دیں گے تو نمبر کٹ جائیں گے. ٹھیک ہے, بیل ہونے سے پہلے میرا سوال اگر مکمل ہو چکا, بیل ہو گئی اور میرا سوال مکمل ہو چکا ہے تب بیل ہوئی ہے تو ہم وہ آنسر لے لیں گے, لیکن میرے سوال ہونے سے پہلے بیل ہو جائے یا درمیان میں بیل ہو جائے پھر وہ کوشچن ہم نہیں لیں گے. ٹھیک ہے جی بیٹا, پہلا سوال آپ کی طرف آ رہا ہے. فتح مکہ کے بعد خانہ کعبہ میں جو بت اونچائی پر تھے انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح گرایا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھے مبارک پر چڑھ کر ان بتوں کو گرایا. جواب درست ہے جی, زبردست زبردست. یہ بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی شان میں سے ایک شان ہے کہ فتح مکہ میں جب آپ علیہ السلام فتح مکہ بعد مکہ میں داخل ہوتے ہیں اور پھر اس کے بعد معاملات طے ہونے کے بعد جب جو ہے وہ خانہ کعبہ کی طرف جاتے ہیں اور وہاں جب بتوں کو گرانے کی باری آتی ہے تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ نبی علیہ السلام کے کاندھوں پر جو ہے سوار ہو کر اور جو ہے وہ چڑھ کر وہ بتوں کو گراتے ہیں. یہ بھی ایک شان اور عظمت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہے وہ حصے میں آتی ہے. ماشاءاللہ بالکل درست جواب ہے آپ کا. مائک قریب کر کے اونچی آواز میں جواب دینا بیٹا. دوسرا سوال, بدر کسے کہتے ہیں؟ مدینہ منورہ سے 80 میل کے فاصلے پر ایک بستی ہے جسے بدر کہا جاتا ہے. درست جواب جی, زبردست, بہت اچھے بہت اچھے, زبردست زبردست. اور غزوہ بدر اسی سے معنون ہے کیونکہ اسی علاقے میں غزوہ بدر کا معرکہ مسلمانوں نے لڑا تھا. دونوں جوابات آپ کے درست ہیں, 20 مارکس آپ کے یہاں تک. تیسرا سوال آپ سے, حضرت علی رضی اللہ عنہ کے شاگردان حدیث آپ رضی اللہ تعالیٰ کے رشتہ داروں میں کون تھے؟ رشتہ اور نام بتائیں. آپ کے چچا زاد بھائی عبداللہ بن جعفر اور آپ کا بھانجا جادہ بن حبیرہ رضی اللہ عنہ. درست جواب ہے, زبردست. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو علم کا جو ہے وہ شہر کہا جاتا ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نبی علیہ السلام کی بہت زیادہ احادیث ہیں, فضیلتیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی. تو انہی میں سے ایک یہ کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ جب جو اپنے علم کا ایک اس وقت کے ایک سمندر تھے, شاہکار تھے, وہ اپنے علم کو جو آگے جس انداز میں بڑھایا اس میں بہت سارے شاگرد تھے اور اس میں سے جو ہے ان کے رشتہ داروں میں بھی جو ان کے شاگرد تھے وہ ان کے چچا تھے اور ایک ان کا بھانجا تھا. بالکل جواب درست ہے آپ کا. تینوں جوابات آپ کے درست ہیں, 30 مارکس آپ کے یہاں تک ہوتے ہیں. چوتھا سوال آپ سے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے جب استفسار کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے تو آپ علیہ السلام نے بے ساختہ کیا فرمایا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بالکل جواب درست. آپ علیہ السلام ممبر پر تشریف فرمائے مسجد نبوی میں اور تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سامنے موجود ہیں, اور اس وقت ایک شخص یہ سوال کر بیٹھتا ہے, ایک صحابی, کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ تو نبی علیہ السلام وہاں ممبر پر تشریف فرما ہے اور اس وقت آپ علیہ السلام یہ جواب دیتے ہیں کہ عائشہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو صحابی جو کہ اس سوچ سے سوال کر رہے تھے کہ آپ علیہ السلام کسی مرد صحابی کا ذکر فرمائیں گے, لیکن آپ علیہ السلام کے جو دل کے قریب تھے آپ علیہ السلام نے یہ وہاں واضح بھی کیا کہ اپنی ازواج سے محبت اور اپنی زوجہ سے محبت کا کیا درجہ آپ علیہ السلام نے وہاں طے فرمایا کہ اس میں جو ہے وہ زیادہ درجہ ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. تو ان صحابی نے دوبارہ سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مردوں میں پوچھ رہا ہوں کہ مردوں میں سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا عائشہ کے باپ سے. یہ آپ علیہ السلام کا جواب تھا کہ پہلے فرمایا عائشہ سے اور پھر وہاں پر یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ابو بکر سے, لیکن وہاں بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت کو نبی علیہ السلام نے بتانا تھا کہ کتنا زیادہ درجہ ہے, مقام ہے, اہمیت ہے, حیثیت ہے.
तो फरमाया कि आयशा के बाप से, यानी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से। नबी अलैहिस्सलाम की बड़ी मोहब्बत थी इन शख्सियात से, इन हज़रात से, और इन्होंने भी मोहब्बत का हक़ अदा करके दिखाया माशाअल्लाह से। बिल्कुल जवाब आपका दुरुस्त है बेटा, 3 जवाबात आपके दुरुस्त ठहरते हैं, बल्कि 4 जवाबात आपके ठीक हो गए, 40 मार्क्स आपके हो गए। 5वां सवाल आपसे, सैयदना हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने क्या बशारत फरमाई थी? ये मेरा बेटा सैयद है और देखो ये अनकरीब 2 बड़े ग्रोह में सुलह करवाएगा। जवाब दुरुस्त, जबरदस्त। सैयदना हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिनका रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिनका यौम पैदाइश अभी कल 15 रमज़ान को गुजरा, और आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शानदार शख्सियत, नबी अलैहिस्सलाम से बहुत ज़्यादा करीब, आप अलैहिस्सलाम के बहुत ज़्यादा प्यारे, तो आप अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया कि ये मेरा बेटा सैयद है, और सैयद सरदार को कहते हैं, ये मेरा बेटा सैयद है और ये करीब 2 ग्रोहों में सुलह करवाएगा। और वाकई फिर आगे सवालात के तसलसल में आपको पता चलेगा कि सैयदना हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुसलमानों के 2 ग्रोहों में सुलह करवाई थी और उम्मत को एक बहुत बड़े इंतशार से बचाया था। ये हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु का एक इस वक्त उम्मत पर एहसानों में से एक एहसान है। 5 जवाबात आपके बिल्कुल दुरुस्त ठहरे, 50 मार्क्स आपके इस राउंड में होते हैं, इनके लिए क्लैपिंग कर दीजिए। बहुत ज़बरदस्त तैयारी करके आए हैं। रैपिड फायर के लिए अगर आप रेडी हैं जजेस, तो आप स्टॉप वॉच और आप रख दीजिए पेन और डायरी, आप एक हाथ में स्टॉप वॉच ले लें और एक हाथ से आप बेल बजाएंगे, एक जज करें एक, ताकि जो है ना बेल और उसमें स्टॉप वॉच की टाइमिंग में फ़र्क ना आए। तो आप एक ले लीजिए, बेल बजा के देखें बज रही है जी, इससे डरना नहीं है, मतलब ठीक है। और 15 सेकंड्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, इसमें मसला ना है, ठीक है जी। मैं बताता रहूँगा आपको, आप जैसे बेल करेंगे मैं स्टार्ट करूँगा, बेल करेंगे मैं स्टॉप हो जाऊँगा, ठीक है जी। बेटा आप रेडी हैं जी? आप जी शुरू कीजिए। हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु किस शहर में वफात पाई? मदीना मुनव्वरा में। दुरुस्त। मेजर मोहम्मद अकरम शहीद की शहादत किस तारीख को हुई? 5 दिसंबर 1971। दुरुस्त। बाबर इस्लाम क्या मानी है? इस्लाम का दरवाज़ा। दुरुस्त। लफ्ज़ कुरान मजीद में कितनी बार इस्तेमाल हुआ है? 66 मरतबा। दुरुस्त। पाकिस्तान का, हाँ बेटा ये सवाल होने से पहले बेल हो गई, वरना मैं आपसे जवाब जरूर ले लेता। 4 जवाब इन्होंने बहुत अच्छे दिए, जबरदस्त, बहुत जबरदस्त तैयारी। इस पहले राउंड में इनके थे 50 मार्क्स। आपके स्कूल का नाम है इस्लामिक विजन स्कूल। इस्लामिक विजन स्कूल के पहले राउंड में थे 50 मार्क्स और दूसरे राउंड में हुए 20 मार्क्स, यानी टोटल 70 मार्क्स हैं इस्लामिक विजन स्कूल के इस राउंड में। ज़बरदस्त मुकाबला, ज़बरदस्त तैयारी। नाज़रीन देखें बच्चों की तैयारी, इनकी हौसला अफजाई ज़रूरी है, और आपने इस प्रोग्राम को देखना भी और अपने बच्चों को ज़रूर दिखाना है। ये शख्सियात, इन शख्सियात के बारे में हमारे बच्चों को मालूम होना चाहिए और उन्हें पता हो ये कौन थे और इनकी ज़िंदगी और इन्हीं के तर्ज अमल पर जो है ना चल कर हमारी कामयाबी है। दूसरी टीम की तरफ बढ़ते हैं। अब अगर जल्दी से एनवलप ला कर दीजिए। आपके स्कूल का नाम मुस्लिम मिल्लत स्कूल है, आप औरंगी टाउन से आए हैं, घबरा तो नहीं रहे? नो सर। परेशान तो नहीं है? नो सर। वेरी गुड, क्लैपिंग करें जी, माशाल्लाह। कॉन्फिडेंस लेवल जबरदस्त। पहला सवाल पूछूं आपसे? जी सर। माइक को करीब रखना है और जी उसके सर। बाद में जवाब देना। जी ठीक है? सर। बुतों को गिराते वक्त, फतेह मक्का के बाद की बात कर रहा हूं, बुतों को गिराते वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस आयत की तिलावत फरमाते जाते थे? तर्जुमा बता दें। हक आ गया, बातिल मिट गया, और बेशक बातिल मिटने के लिए ही है। बेशक बातिल मिटने के लिए है। जबरदस्त, जबरदस्त। आप अलैहिस्सलाम इस आयत की तिलावत फरमाते जाते थे और बुतों को गिराते जाते थे, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम जब फतेह मक्का के बाद मक्का आए थे तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें बर्दाश्त की थी, मक्का से दूर, मक्का को छोड़कर बड़े खफा थे। वापस आए थे तो बहुत ज़्यादा खुशी थी। बिल्कुल जवाब दुरुस्त बेटा, आपका पहला सवाल आपका दुरुस्त हुआ। और दूसरा सवाल हमने भी ये याद रखना है कि बातिल मिटने के लिए होता है, तो इसलिए हमने बातिल का कभी साथ नहीं देना, हमने हमेशा हक के साथ चलना है और हक जी का सर। साथ देना है। और हक ये है जो अभी आपके सामने बताया और समझाया जा रहा जी है सर। कि ये शख्सियात हक थी और इन्हीं शख्सियात की ज़िंदगी पर अमल करके हम भी कामयाब हो सकते जी हैं। सर। बिल्कुल जवाब दुरुस्त। दूसरा सवाल आपसे बेटा, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ग़ज़वा बदर में कैद होकर आने वाले हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कितना फिदिया लिया गया था? उनका फिदिया कितना था? हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फिदिया कितना था? ये ग़ज़वा बदर में कैद होकर आए थे। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का 100 उक़ैया और हज़रत अकील का 80 उक़ैया। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का 100 उक़ैया, जी। हज़रत अकील का 80 ऐसे ही कहिए। 80 ओकिया। जवाब दुरुस्त है जी, बिल्कुल जवाब दुरुस्त है, बिल्कुल जवाब दुरुस्त है। शाबाश,
ज़बरदस्त। नाज़रीन देखें बच्चों की तैयारी कितनी ज़बरदस्त है। अब जब ये हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में सुनेंगे फिर इंशाअल्लाह इनको पढ़ेंगे और फिर इन्हें पता चलेगा कि अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की क्या शान थी। नबी इस्लाम के चचा थे और आप इस्लाम बड़ी मोहब्बत करते थे। ये ग़ज़वा बदर तक जो है वो मुसलमान उस वक्त नहीं हुए थे, दार इस्लाम में दाखिल नहीं हुए थे, और जो कैदी आए थे उनमें ये भी कैदी थे और फिर फिदिया लेकर आज़ाद किया गया था। बिल्कुल जवाब दुरुस्त है बेटा आपका, ज़बरदस्त। तीसरा सवाल आपकी तरफ आ रहा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बेटे हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कब शहीद हुए? 10 मुहर्रम हराम को। जवाब दुरुस्त है जी, 10 मुहर्रम उल हराम 21 हिजरी। ज़बरदस्त, बहुत अच्छी तैयारी माशाल्लाह भाई, आप तो बहुत अच्छी तैयारी करके आए हैं। वो तो हम तो समझ रहे थे छोटे छोटे हैं, कहीं टेंशन परेशानी, आप तो टीम्स को टफ टाइम देने के लिए आ गए हो भाई, ज़बरदस्त, बहुत अच्छे। चौथा सवाल बेटा आपसे है पर्दे के हवाले से। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का तर्ज अमल बताएं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला पर्दे पर सख्ती से पाबंदी करती थी। एक जवाब देते, कोई एक देते। सख्ती से पाबंदी करती थी। जब दिन में कभी तवाफ करती तो मर्दों से औताफ खाली करवा लिया करती थी। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शहीद होने के बाद शहादत के बाद रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पर्दे के बगैर ना जाया करती। जवाब दुरुस्त है जी, बहुत अच्छा, बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ये पैगाम है आज की मेरी बच्चियों के लिए, मेरी बेटियों के लिए, मेरी बहनों और मेरी माओं के लिए कि आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिनका मकाम और जिनका दर्जा मैं अभी अब पिछले सवाल के जवाब में बताता हुआ आया कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे सबसे ज़्यादा मोहब्बत आयशा से है। आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बहुत बड़ा मकाम और दर्जा है और वो पर्दे की इतनी पाबंद हैं और वो पर्दे की इतनी ज़्यादा पाबंदी करती हैं और वो जब दिन में भी अगर तवाफ़ करने जाती थी तो मुताफ़ को खाली करवा लिया करती थी और बड़ी सख्ती से पर्दे पर अमल हुआ करता था। हत्ता कि जब जो हुजरा आयशा है आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला का जो घर है वहीं पर नबी अलैहिस्सलाम भी आराम फरमा है और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफ़ात के बाद भी वहीं पर जो है रोज़ा हुजरा आयशा में वो आराम फरमा है। तो जब हज़रत फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद हुए तो उन्होंने भी इजाज़त ली थी आयशा रज़ी अल्लाह तआला से कि मुझे भी यहीं नबी अलैहिस्सलाम के पहलू में मेरी तदफीन की जाए। तो जब नबी अलैहिस्सलाम के पहलू में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की भी तदफीन हो गई, क्योंकि उससे पहले नबी अलैहिस्सलाम उनके शौहर थे आयशा रज़ी अल्लाह तआला के, और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के वालिद थे। तो ये जब वहाँ जाया करती थी तो उस वक्त अपने हुजरे में रोज़ा रसूल पर जब जाया करती थी तो पर्दे का इतना वो फिक्र नहीं होता था कि अगर चेहरा खुला भी है तो खुला है। लेकिन जब हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ दफन हो गए और उनको वहाँ पर दफन कर दिया गया रोज़ा रसूल के करीब हुजरा आयशा रज़ी अल्लाह तआला में, तो उसके बाद कब्र पर भी यानी रोज़ा रसूल पर भी बग़ैर पर्दे के नहीं जाया करती थी। मेरी बच्चियाँ, मेरी बेटियाँ, मेरी बहनें इस चीज़ को सुने कि अल्लाह ने कामयाबी इस दीन में रखी है, इस दीन में रखी है, लोगों की सुनने में नहीं रखी है। और फिर यहाँ तक कि नाबीना सहाबी से भी पर्दा किया करती थी, नाबीना सहाबी से भी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला पर्दा किया करती थी। इतनी शान वाली शख्सियत अगर इन चीज़ों पर, इन मामलात पर, इन बातों पर अमल करके अल्लाह उनको शान दे रहा है तो मुझे और आपको कैसे इनसे हटकर शान मिलेगी, कैसे कामयाबी मिलेगी, कैसे उरूज मिलेगा? मेरी आपकी कामयाबी, उरूज आज तक बल्कि क़यामत तक इन शख्सियात को लोग याद रखेंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम के तरीके पर अमल किया है। तो मेरी आपकी कामयाबी, मेरी बच्चियों की कामयाबी, मेरी बहनों बेटियों की कामयाबी आज नबी अलैहिस्सलाम के तरीके में, और ये शख्सियात जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम से तरीके लेकर हम तक पहुँचाए, इनके तरीक़ों पर चलने में। जवाब आपका दुरुस्त ठहरा। चारों जवाबात आपके बेटा, 3 जवाबात आपके बिल्कुल दुरुस्त हैं। चौथा सवाल आपसे मैं पूछ रहा हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद, 4 हो चुके हैं, 4 सवाल आपसे हो चुके हैं, 40 मार्क्स आपके हो गए बेटा। 5वां सवाल है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद कि मेरा ये नवासा, यानी हसन रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में बात हो रही है, मेरा ये नवासा 2 ग्रोहों में सुलह करवाएगा, इसका अमली मुजाहिरा कब हुआ? हज़रत माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का के शराइत कबूल किया और बहम सुलह हो गई। जी, बहम सुलह हो गई, फिर क्या हुआ? मशवरा कर लीजिए, दोनों डिस्कस कर लें। बिल्कुल दुरुस्त है। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तमाम शराइत हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कबूल की थी, बिल्कुल सर तस्लीम खम किया था। शहजादों के सामने बात कौन कर सकता था? फिर क्या हुआ था? डिस्कस कर लें, पूछ लें एक दूसरे से। थोड़ा सा अभी आपके पास टाइम है, जल्दी कर दें लेकिन।
सुलह हो गई, उसके बाद सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने क्या किया? क्या किया था? कोई और जवाब दे सकता है इसका ऑडियंस में से? ऑडियंस में से कोई जवाब दे सकता है इस सवाल का कि नबी अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद कि मेरा नवासा 2 ग्रोहों में सुलह करवाएगा, इसका अमली मुजाहरा कब हुआ था? कोई जवाब दे सकता है? ऑडियंस में से कोई जवाब दे सकता है? माइक दें आपको जी, आप में से कोई पूछ सकता है? जी आप में से, जी आप जवाब दीजिए, माइक ले लें। इसके नंबर तो नहीं है लेकिन आप जवाब दें। हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत हसन की तमाम शराइत कबूल किया, बाहम सुलह हो गई। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु ने तख्त सल्तनत खाली कर दिया हज़रत अमीर माविया के लिए। हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु को तख्त सल्तनत सौंप दिया, क्योंकि उस वक्त खलीफा राशिद, 5वें खलीफा राशिद सैयदना हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। मुसलमानों के इंतशार को ख़त्म करने के लिए अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बिठाया, उनके सामने कुछ शराइत रखी, वो शराइत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने मानी, क्योंकि उस वक्त हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु के नज़दीक सबसे मौजू और मुनासिब शख्सियत हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे, कि जिनको इस वक्त अगर सल्तनत पर बिठा दिया जाए तो वो मामलात को अच्छे तरीके से संभाल लेंगे। इंतशार बहुत बढ़ चुका था, खारजियों की तरफ से बहुत ज़्यादा इंतशार पैदा कर दिया गया था, अली रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद कर दिया गया, अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए शहादत के मंसूबे बनाए जा रहे थे। तो इस वजह से अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने खुद जो है वो मसनद खिलाफत सौंपी और मुसलमानों को एक इंतशार से बचाया और ख़ुद अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु को मसनद खिलाफत पर बिठाया। ये इन हज़रात के आपस के ताल्लुक़ की बातें हैं और ये जवाब यहाँ आपका दुरुस्त नहीं हम कंसिडर कर सकते, क्योंकि असल जो इसमें बात ये थी कि सुलह इस अंदाज में हुई थी कि हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपना तख्त सल्तनत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु के हवाले किया था। जजेस हैं, अगर आपको इसमें को हाफ मार्क्स देना चाहें या मार्क्स डिडक्ट करना चाहें तो ये जजेस के ऊपर इख्तियार है। 5 जवाबात आपने दिए बेटा, जिनमें से 4 तो बिल्कुल दुरुस्त हैं, एक में कहीं ना कहीं कुछ शायबा है, वो जजेस पर छोड़ते हैं कि उस पर आपको कितने मार्क्स देते हैं। दूसरा, रैपिड फायर की तरफ बढ़ेंगे जी। रैपिड फायर के लिए 15 सेकंड्स का बहुत ज़्यादा ख्याल करना है। आप रेडी हैं बेटा? ठीक है, माइक को चेहरे के करीब रखना है, अपने मुंह से नज़दीक रखना है, ऊंची आवाज़ में जवाब देना है। जी आप यस करेंगे तो हम, आप बेल करेंगे तो हम स्टार्ट करेंगे, आप बेल करेंगे तो हम स्टॉप हो जाएंगे। जी बेल से। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु के आखिरी आरामगाह किस मुल्क में है? शाम में। दुरुस्त। मेजर मोहम्मद अकरम शहीद की शहादत किस जंग में हुई? भारत की जंग 1971 को भारत की दुरुस्त। एक जवाब दें। बाबुल इस्लाम किसे कहा जाता है? इस्लाम का दरवाजा। बाबुल सुबह इस्लाम सिंध को। सुबह सिंध को कहा जाता है। जवाब दुरुस्त है। दोनों बच्चों की तैयारी बड़ी जबरदस्त है, दोनों एक दूसरे से बाजी ले जाने के चक्कर में कहीं ना कहीं थोड़े से फंबल हुए, थोड़े से घबराए, थोड़े से लड़खड़ाए, वरना आपको तो जवाबात ज्यादा आते थे, आप ज्यादा जवाबात दे सकते थे। 3 जवाबात यहाँ इनके दुरुस्त हैं जी। 15 मार्क्स इनके इस राउंड में है और 40 या 45 मार्क्स इनके जो है उस राउंड में है। अब जजेस अगर 50 है या 45 है उसको तय कर लीजिए और इनके मार्क्स लिख दीजिए। बहुत अच्छा जी, इनके लिए क्लैपिंग करें। जबरदस्त मुकाबला, बहुत अच्छी तैयारी और बहुत अच्छा खेला इन्होंने। नाज़रीन, दोनों टीमों से सवाल जवाब का सिलसिला मुकम्मल हुआ, बहुत अच्छी तैयारी थी, बच्चे बहुत अच्छा पढ़ के आए। बढ़ते हैं बकर की तरफ और फिर उसके बाद बाकी 2 टीमों से भी सवाल जवाब का सिलसिला करेंगे। दोनों टीमों से सवाल जवाब का सिलसिला मुकम्मल होता है। अभी बाकी 2 टीमें रहती हैं, उनका मुकाबला देखने के लिए आपको हमारे साथ रहना पड़ेगा और कहीं मत जाइएगा। हम मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपका मेज़बान बाबर जदून आपकी खिदमत में दी इंटेलिजेंट ब्रेन्स क्विज शो लेकर हाजिर। दोनों टीमों जवाबात के सिलसिले से 2 टीमें गुजर चुकी हैं और अब हम इनको जो है सवालात जवाबात के सिलसिले से गुजर चुकी। अब हम बढ़ेंगे तीसरी टीम की तरफ और उनसे देखते हैं कि उनकी तैयारी कैसी है और कैसा मुकाबला वो आज करने के लिए आए हुए हैं। जी बेटा, आपके स्कूल का नाम है दारुल करार अकेडमी, मोमनाबाद से आप तशरीफ़ लाए हैं। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। तैयारी कैसी है आपकी? अच्छी है, इजी है, रिलैक्स है। माइक को डाइस पर मत मारिएगा, माइक को अपने जो है वो चेहरे के करीब कर लें, डाइस पर माइक को मत टच कीजिएगा। पहला सवाल बेटा आपसे ये है, खाने काबा में बुतों को तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गिराया था, बताइए किस सहाबी ने हरम काबा की दीवार से लगी हुई तस्वीरें मिटाई थी? हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। बिल्कुल जवाब दुरुस्त है। जैसे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये शान और सआदत कि फ़तह मक्का के बाद खाने काबा से जो बुत नबी अलैहिस्सलाम ने गिराए थे वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी अलैहिस्सलाम के जो ऊंचे वाली जगह पर बुत लगे थे, नबी अलैहिस्सलाम के कांधों मुबारक पर सवार होकर चढ़कर वो बुत गिराए थे। और फिर हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये एजाज़ हासिल है कि
کہ جنہوں نے پھر وہاں جو تصویریں لگی تھیں مٹائی تھی اور ان کو ہٹایا تھا. یہ حضرات نبی علیہ السلام کے ہر عمل کو فالو اور کاپی کیا کرتے تھے اور اس چیز میں یہ خوش ہوتے تھے جس چیز میں نبی علیہ السلام خوش ہوں. دوسرا سوال، پہلا جواب آپ کا بالکل درست ہے. بدر کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ بدر ایک کنویں کا نام ہے جس کی وجہ سے اس کے آس پاس کا علاقہ بھی بدر کہلانے لگا. درست جواب ہے جی، زبردست. بدر دراصل ایک کنویں کا نام ہے. اس کنویں کے نام کی وجہ سے لوگ وہاں سے پانی لے جاتے تھے، وہاں سے سیراب ہوتے تھے، تو اس وجہ سے اس بستی کا نام، اس کے آس پاس کے علاقے کا نام بدر پڑ گیا. اور اسی مقام پر پھر نبی علیہ السلام نے جو ہے وہ کفار جو ہے مکہ سے، قریش مکہ سے جو ہے وہاں مقابلہ کیا تھا. غزوہ بدر اس جنگ کا نام ٹھہرا، اس میں اللہ نے مسلمانوں کو شاندار فتح عطا فرمائی. بالکل جواب درست، دونوں سے ٹھیک ہیں. تیسرا سوال آپ سے، اقرا دارالقرار کی ٹیم آپ کی طرف آ رہا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ، دارالقرار اکیڈمی سوری، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردان حدیث آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے کون کون سے ہیں؟ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کا پوتا محمد ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. درست جواب ہے، زبردست، بہت اچھے. ابھی ہم نے پچھلی ٹیم سے سوال کیا تھا کہ رشتہ داروں میں شاگرد ہیں. ویسے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہزاروں کے حساب سے شاگرد ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے علم کا ایک جو ہے وہ دریا تھے آپ، اور وہ بہاتے تھے اور لوگ اس سے فیضیاب ہوتے تھے، اور بہتے دریا سے لوگ فیضیاب ہوتے تھے علم کے. اور ان میں جو رشتہ داروں میں سے تھے وہ آپ نے پچھلی ٹیم سے سنا کہ ان کے چچا تھے، ان کے بھانجے تھے، اور ان کے اپنی اولاد میں سے سیدنا حسن رضی اللہ عنہ ان کے شاگرد تھے، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ ان کے شاگرد تھے. عمر رضی اللہ عنہ ان کے بیٹے ہیں سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے. ایک تو عمر جو تھے وہ خلیفہ دوم ہیں، لیکن ان کی آپس میں محبت اور تعلق اور رشتہ داری اور آپس کا ایک ان کا لگاؤ اتنا تھا کہ جو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جب دوسرا نکاح کیا فاطمہ رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد، ان سے جو ان کی اولاد پیدا ہوئی ان میں ان کے بیٹوں کے نام ابو بکر ہیں، عمر ہے، عثمان ہے. تو یہ وہ عمر ہیں جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں، اور یہ بھی جو ہے وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے شاگردان حدیث میں سے شامل ہے. اور پھر ایک ان کا پوتا بھی محمد بن عمر. یہ ایک دوسرے کے ناموں پر نام رکھتے تھے. آج ہم اپنے بچے کا نام کس کے نام پر رکھتے ہیں؟ جس سے ہم بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، جس سے ہم بہت زیادہ عقیدت رکھتے ہیں. جیسے ہم نے نام فاطمہ رکھا تو فاطمہ کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ فاطمہ نام رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نسبت ہے، ہمیں محبت ہے. اور اسی طرح جب یہ حضرات کے ان میں بھی آپ دیکھیں گے تو ان کی اولادوں میں یہ نام آپ کو ملیں گے. وجہ یہ تھی کہ ایک دوسرے سے بڑی محبت کرتے تھے، ایک دوسرے کے درجے کو سمجھتے تھے. اس لیے علی رضی اللہ عنہ نے اپنے بیٹوں کے نام ابو بکر، عمر اور عثمان رکھے تاکہ رہتی دنیا تک یہ ایک مثال رہے کہ یہ ایک تھے اور ایک ساتھ تھے اور ایک محبت کے دھاگے میں یہ پروئے ہوئے تھے، لڑی میں پروئے ہوئے تھے. بالکل بیٹا آپ کی طرف ہم چوتھا سوال لے کر آ رہے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فیاضی اور سخاوت کیسی تھی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ کی کھلی تھی، فیاض اور سخاوت کی بہر بیکرا تھی. ہاتھ میں اگر کوئی گھر کے دروازے سے کبھی کسی کو خالی ہاتھ نہ لوٹاتی تھی، ہاتھ میں اگر کوئی ہدیہ آتا تو اسے بے دریغ خرچ کرتی تھی. جواب درست ہے جی. یہ ان تمام حضرات کی شان تھی. یہ بہت زیادہ سخی تھے. نبی علیہ السلام نے خود ان کو جو ایک عمل سکھایا تھا. آپ علیہ السلام کے پاس اگر کوئی مال آ جاتا تھا تو وہ اس وقت تک گھر تشریف نہیں لاتے تھے جب تک اسے تقسیم نہ فرما دیں لوگوں میں. مسجد نبوی میں رہتے تھے جب تک اسے تقسیم نہ کر دیں. تو یہ جو شخصیات تھیں، جو حضرات تھے سارے، اور یہ جو خواتین تھیں اور مرد تھے، یہ نبی علیہ السلام سے اتنی محبت کرتے تھے کہ آپ علیہ السلام جو عمل کر دیں یہ اسی کو فالو کیا کرتے تھے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کے ساتھ بہت زیادہ وقت گزارا. تو نبی علیہ السلام کی جو عادات تھیں وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فالو کی، اڈاپٹ کی. اور یہ نبی علیہ السلام جیسے سخی تھے، سخاوت کا جو ہے ایک معیار تھے، تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بہت زیادہ سخی تھیں، ہاتھ کی کھلی تھیں، غریب و ناداروں کی بہت زیادہ مدد کیا کرتی تھیں. اور یہ سب اس لیے ہوتا تھا کہ یہ نبی کو پسند تھا اور نبی کی پسند ان کی پسند تھی. بیٹا آپ کی طرف پانچواں سوال لے کر آ رہا ہوں. چاروں جوابات آپ کے بالکل درست ہیں. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی علیہ السلام کو کیا بشارت دی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج مجھے حضرت جبرائیل نے یہ بشارت دی ہے کہ میرے دونوں فرزند حسن اور حسین جوانان بہشت کے سردار ہیں. جواب درست ہے جی. نوجوانان بہشت کے سردار ہیں، یعنی جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آج مجھے جبرائیل علیہ السلام نے خبر دی ہے کہ یہ دونوں میرے نواسے، میرے شہزادے، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. اور اس وقت ہمارے، میرے، آپ کے، میرے بچوں کے آئیڈیل بھی یہی ہونے چاہیے، کیونکہ انہوں نے نبی علیہ السلام کی سیرت پر صحیح طریقے سے، بھرپور انداز سے، زبردست طریقے سے
عمل کر کے دکھایا، اور آج مجھ تک آپ تک جو نبی علیہ السلام کا دین ایک خوبصورت انداز میں پہنچا ہے، ان میں انہی حضرات کا ایک کردار ہے، اور ہم پر احسان ہے کہ یہ اگر نبی علیہ السلام کے دین کو ہم تک نہ پہنچاتے تو آج شاید یہ دین ہم تک نہ پہنچ پاتا۔ پانچوں جوابات آپ کے بیٹا بالکل درست ہیں، اور 50 مارکس آپ کے جو ہے پوائنٹس آپ کے اس راؤنڈ میں ہوتے ہیں۔ دارالقرار اکیڈمی کے اسٹوڈنٹس کے ریپڈ فائر کی طرف بڑھیں گے۔ جی ججز آپ ریڈی ہیں بیٹا؟ جی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کہاں پیدا ہوئے؟ مکہ میں۔ درست۔ میجر محمد اکرم شہید کی شہادت کہاں ہوئی؟ مشرقی پاکستان میں۔ درست۔ محمد بن قاسم نے سندھ میں کتنا عرصہ قیام کیا؟ 3 سال۔ درست۔ قرآن مجید کا نام قرآن کس کا رکھا ہوا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا۔ درست۔ پاکستان کا قومی مشروب کون سا ہے؟ گنے کا رس۔ بالکل۔ پانچ جوابات آپ کے بیٹا بالکل درست ہوتے ہیں۔ 25 مارکس جو ہے پوائنٹس آپ کے اس راؤنڈ میں ہیں، 50 پوائنٹس آپ کے پچھلے راؤنڈ میں تھے، 75 پوائنٹس آپ کے بنتے ہیں۔ زبردست مقابلہ، زبردست تیاری، بہت اچھے طریقے سے بچے پڑھ کے آئے ہیں۔ ناظرین یہ شخصیات ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ان کے بارے میں جانیں۔ چوتھی ٹیم کی طرف بڑھیں گے، سوال نامہ لے کر آئیے۔ تینوں ٹیموں نے بہت ٹف مقابلہ کیا ہے، بہت اچھا مقابلہ کیا۔ جی ابوبکر لائیں، آپ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ جی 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 جلدی سے، آپ ٹائم ویسٹ نہیں کیا کریں، آپ جلدی ایکٹیو رہا کریں۔ جی بیٹا پہلا سوال آپ کی طرف آ رہا ہے، دی لگزر پبلک اسکول کی ٹیم ہے۔ فتح مکہ کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کا دینی معلم کسے قرار فرمایا تھا؟ دینی معلم کسے قرار فرمایا تھا؟ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بالکل جواب درست ہے۔ آڈینس میں سے کوئی آواز نہ آئے، ٹھیک ہے، آڈینس میں سے آواز بالکل نہ آئے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے یہ فتح مکہ کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دینی معلم مقرر کیا تھا کہ وہاں کے لوگوں کو دین کے بارے میں یہ سکھائیں، مکہ کے لوگوں کو، اور پہلا جواب آپ کا درست ہے۔ دوسرا سوال آپ سے بیٹا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے کے پاس سے گزرتے ہوئے آیت تطہیر پڑھتے تھے، اس کا ترجمہ سنا دیں۔ اے اہل بیت، اللہ چاہتا ہے کہ تم نماز ادا کرو، اور اے اہل بیت اللہ چاہتا ہے کہ تم سے آلودگی دور کر دے، اور اللہ چاہتا ہے کہ تم پاک صاف رہو۔ جواب درست ہے جی، بالکل درست ہے۔ آیت تطہیر جو ہے نبی علیہ السلام حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے کے سامنے سے جب گزرتے تھے تو یہ پڑھتے ہوئے جاتے تھے کہ اے اہل بیت نماز قائم کرو، اور اے اہل بیت اللہ چاہتا ہے کہ تم سے ہر طرح کی آلودگی کو دور کر دے اور تم کو خوب پاک و صاف کر دے۔ یہ آیت تطہیر ہے جو نبی علیہ السلام فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کے سامنے سے گزرتے ہوئے پڑھتے جاتے تھے۔ دونوں جوابات آپ کے درست ہیں جی۔ تیسرا سوال، غزوہ بدر میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی تعداد کتنی تھی اور مشرکین کی تعداد کتنی کی تھی؟ صحابہ کرام کی 313، مشرکین کی 1000۔ جو درست جواب ہے جی۔ دیکھ لیں صحابہ کرام کی تعداد اتنی کم تھی، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی اور وہ جنگ جیت گئے۔ یہ بھی زبردست بات ہے، صحابہ کرام کی تعداد اس میں کم تھی، کیوں؟ تو ان کفار کی مدد کیوں نہیں کی؟ صحابہ کی کوئی مدد کی تو کم بھی تھے، کیونکہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتے تھے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت۔ زبردست جی، زبردست۔ صحابہ نبی علیہ السلام سے بہت محبت کرتے تھے، اور جو نبی سے محبت کرے اللہ اس سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ جب صحابہ نبی علیہ السلام کی تقلید کرتے ہوئے، نبی علیہ السلام کی خاطر، نبی علیہ السلام کے کہنے پر اتنی کم تعداد میں بے سر و سامانی کی حالت میں یہ جب اتنے بڑی تعداد لشکر کفار سے مقابلے کے لیے جب یہ نکلے تو میرے رب کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ میرے نبی کے کہنے پر، میرے نبی کے دین کی سربلندی کے لیے یہ نکل پڑے ہیں۔ انہیں اس چیز سے کوئی غرض نہیں کہ ہمیں شہید کر دیا جائے گا، ہمیں قتل کر دیا جائے گا، ہماری اولاد کہاں جائے گی، ہمارے مال کا کیا بنے گا۔ یہ صرف اپنے نبی کی محبت میں، نبی کے عشق میں جو ہے تلواروں کے بغیر، گھوڑوں کے بغیر، ساز و سامان کے بغیر یہ نکل پڑے ہیں نبی کی مدد اور اعانت کے لیے۔ اور جب بدر کے مقام پر پہنچ کے نبی علیہ السلام دیکھتے ہیں سامنے کا لشکر تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اگر یہ 313 نہ رہے تو پھر تیرا نام لینے والا بھی کوئی نہیں ہوگا، تیرے دین کی تبلیغ کے لیے بھی کوئی نہیں بچے گا۔ ناظرین اس بات کو غور سے سننا ہے کہ نبی علیہ السلام ان 313 بدری صحابہ کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اللہ اگر یہ نہ رہے تو پھر تیرے دین کو آگے لے جانے والا کوئی نہ ہوگا، تو ان کی مدد اور نصرت فرما۔ نبی علیہ السلام نے اپنے ان صحابہ کے لیے براہ راست رب سے مدد مانگی، اور پھر میرے رب نے آسمانوں سے فرشتوں کو بھیجا، حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا کہ آج آپ جائیں اور جا کر جو ہے اس لشکر کی مدد کریں، اور پھر صحابہ فرشتے جو ہے وہ زمین پر اترتے ہیں
اور پھر مسلمانوں کو اللہ ایک فتح عظیم جو ہے عطا فرماتے ہیں. اور قیامت تک قرآن میں غزوہ بدر کا ذکر کر کے اللہ نے یہ کافروں کو، یہ مشرکین کو پیغام دے دیا کہ کامیابی تعداد یا طاقت سے نہیں، اللہ کی طرف سے ہے، کہ آپ جب اللہ کی اور اللہ کے نبی کی اطاعت کرتے ہیں تو اللہ آپ کو بہت زیادہ کامیابی عطا فرماتا ہے. بالکل بیٹا آپ کے چاروں جوابات، کتنے 3 جوابات آپ کے درست ہو گئے. چوتھا سوال آپ سے پوچھ رہا ہوں، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی محبت میں غلو کا کیا مطلب ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے محبت میں غلو کا کیا مطلب ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام دے دینا یا اللہ تعالیٰ کا مقام دے دینا. مائک آپ ڈائس سے ہٹائیں، مائک ڈائس پہ مار رہی ہیں آپ. جی ڈائس نہیں، جی آپ جواب دیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام دے دینا یا اللہ تعالیٰ کا مقام دے دینا اور علی رضی اللہ تعالیٰ کی حد سے بڑھ کر محبت کرنا ہے. جواب درست ہے جی، یہ بالکل جواب درست ہے. غلو، نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ علی رضی اللہ عنہ سے کہ تمہاری محبت میں کچھ لوگ جو ہے نا وہ غلو کریں گے، وہ کچھ لوگ حد سے زیادہ تجاوز کر جائیں گے اور کچھ لوگ تم سے بغض رکھیں گے. یہ دونوں جہنمی ہیں، یہ دونوں جہنمی ہیں. نبی علیہ السلام کہا کہ جو علی رضی اللہ عنہ کی محبت میں حد سے تجاوز کر جائے اور جو ہے بغض رکھے، یہ دونوں جہنمی ہیں. اور خود حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور میں یہ فساد بنانے والوں نے، ان خارجیوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو خدا کا درجہ دے دیا تھا. علی رضی اللہ عنہ کو ان کے دور خلافت میں وہ آتے تھے اور کہتے تھے بس ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، ہم آپ کو مانتے ہیں، کیونکہ وہ انتشاری تھے. وہ چاہتے تھے کہ ایک الگ فرقہ اور الگ ٹولہ بنایا جائے اور دوسروں کو الگ کیا جائے. تو علی تھے، علم کا سمندر تھے، علم کا شہر تھے، نبی کے چچا زاد بھائی تھے، آپ علیہ السلام کے داماد تھے، اور درجہ اور کمال اور علم اللہ نے عطا فرمایا تھا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں جو علی کو خدا مانتے تھے انہیں زندہ آگ میں جلایا. یعنی انہیں قتل نہیں کیا، انہیں کو مارا نہیں، انہیں دوسرے علاقوں میں نہیں بھیجا، زندہ آگ میں جلایا. تو یہ پیغام دیا آنے والی نسلوں کو کہ اللہ اور اس کا رسول الگ ہیں اور جو آگے جو امت ہے وہ الگ ہے. علی کا مقام بہت بڑا. اور پھر یہی بات نبی علیہ السلام نے کی کہ جو بغض رکھے وہ بھی جہنمی ہے. تو یہ علی رضی اللہ عنہ کی شان میں سے ایک شان ہے. بالکل جواب درست ہے کہ علی رضی اللہ عنہ کو اللہ کا مقام دے دینا یا نبی علیہ السلام کا مقام دینا یہ ان سے محبت میں تجاوز ہے اور ہمیں اس سے گریز کرنی ہے. اللہ ہمیں علی کے حقیقی محبت کرنے والوں میں اللہ ہمیں بنائے اور علی رضی اللہ عنہ کی حقیقی تقلید اللہ ہمیں جو ہے وہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. 4 جوابات آپ کی بیٹا درست ہیں. 5واں سوال آپ سے ہے، حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، نے کیا دعا فرمائی؟ انہوں نے فرمایا میں اسے دوست مانتا ہوں، اے اللہ تو بھی اس سے محبت فرما. جواب درست ہے جی. نبی السلام نے سیدنا حسن رضی اللہ عنہ کی پیدائش پر اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی تھی کہ یا اللہ میں اس کو دوست رکھتا ہوں، اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت فرما. یہ سیدنا حسن رضی اللہ عنہ کی شان ہے. 15 رمضان المبارک سیدنا حسن رضی اللہ عنہ کا یوم پیدائش ہے اور نبی علیہ السلام کے بہت زیادہ چہیتے لاڈلے نواسے تھے. آپ علیہ السلام سے بہت زیادہ مشابہ تھے. آپ علیہ السلام کی بہت زیادہ ان سے محبت تھی اور ان کی گھٹی جو ہے وہ نبی علیہ السلام کا لعاب دہن ہے کہ آپ علیہ السلام نے اپنی زبان مبارک ان کے منہ میں دے کر ان کے منہ میں رکھی تھی اور سیدنا حسن رضی اللہ عنہ نے اسے چوسا تھا. اور یہ جو گھٹی جو حسن کو ملی یہ نبی علیہ السلام کا لعاب تھا. یہی وجہ تھی کہ حسن رضی اللہ عنہ بہت زیادہ فصیح و بلیغ تھے. اور یہ کیوں نہ ہوتا کہ یہ شیر مادر کا اثر تھا، یہ خون علی کا اثر تھا اور یہ لعاب مصطفیٰ کا اثر تھا کہ جب حسن رضی اللہ عنہ کھڑے ہوتے اور خطاب اور گفتگو فرماتے تو سحر طاری ہو جایا کرتا تھا. اللہ نے بہت زیادہ علم اور بہت زیادہ جو ہے وہ فصیح و بلیغ جو ہے وہ صلاحیتیں عطا فرمائی تھی کہ بہت زیادہ فصیح و بلیغ تھے. جواب آپ کے بیٹا 5 درست ہیں. ہم بڑھتے ہیں ریپڈ فائر کی طرف. ریپڈ فائر کے لیے آپ ریڈی ہیں ججز؟ محمد بن قاسم نے سب سے آخری علاقہ کون سا فتح کیا؟ درست. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کس لقب سے نوازا؟ درست. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ لاڈ کس زوجہ کو اٹھایا؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. درست. حضرت علی رضی اللہ عنہ شہید ہوئے یا وفات پائی؟ شہید ہوئے. درست. غزوہ بدر میں کتنے مشرک واصل جہنم ہوئے؟ کتنے مشرک واصل؟ 70. یہ 5 جوابات ان کے درست. بیل ہو جائے تو اور سوال ہو چکا ہو تو ہم جواب لے لیتے ہیں، اگر بیل نہ ہو تو ہم نہیں لیتے. بالکل 5 جوابات ان ٹیم کے بھی بالکل درست ہیں جی. 5 جوابات سے مراد یہ کہ پہلے راؤنڈ میں ان کے 50 ہوئے اور دوسرے راؤنڈ میں ان کے ہوئے 75 مارکس اس ٹیم کے ہوئے جی. دی لیگزر ٹیم کے 5 جوابات درست ہیں جی. ناظرین آپ نے دیکھا ہے کتنا خوبصورت مقابلہ ہوا، کتنی خوبصورت شخصیات کے بارے میں بات ہوئی. ایمان تازہ ہو جاتا ہے جب ان کا نام لیا جائے، ان کی گفتگو کی جائے، ان سے محبت کے تذکرے کیے جائیں. بڑھتے ہیں ابوبکر کی طرف اور پھر واپس آ کر آپ سے پیکر عشق و وفا کا ایک چھوٹا سا واقعہ شیئر کرتا ہوں. چاروں ٹیموں سوال جو آپ کا سلسلہ مکمل ہو چکا اور رزلٹ دیکھنا مت بھولیے گا اور کہیں مت جائے گا. ہم ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका मेज़बान बाबर जदून आपकी खिदमत में हाजिर है। चारों टीमों से हमने जो है सवालात जवाबात का सिलसिला मुकम्मल कर लिया है। बहुत ज़बरदस्त मुकाबला करके आए थे बच्चे, बहुत अच्छा खेला। जजेज़ रिजल्ट तैयार करें। इस दौरान मैं आपके सामने इस वक्त एक सेगमेंट पैक करे इश्क व वफ़ा के हवाले से लेकर आता हूँ, और यहाँ पर नबी अलैहिस्सलाम के साथ जो उनके सहाबा की मोहब्बत है उसका हम जिक्र करते हैं, तस्करा करते हैं, क्योंकि ये दीन हम तक जो है वो नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा लेकर पहुँचे। ये नमाज सहाबा ने सिखाई, ये रोज़ा सहाबा ने सिखाया, सबसे पहले नमाज सहाबा ने पढ़ी, सबसे पहले रोज़ा सहाबा ने रखा, सबसे पहले ज़कात सहाबा ने दी, और फिर ये देखते देखते चलते चलते सीना बसीना ये दीन, ये इस्लाम हम तक मुंतकिल हुआ। ये उनका हम पर एहसान है। उनके तरीक़ों और तौर के हवाले से मैं छोटा सा मुख्तसर से एक दो वाक़यात आपके सामने रखूँगा आज। उसमें यह है कि नबी अलैहिस्सलाम जब जो भी अमल किया करते थे सहाबा उसको देख कर उसकी तकलीद किया करते थे। एक मरतबा एक सहाबी जो है वो गुज़र रहे थे एक जगह से, और गुज़रते गुज़रते उन्होंने अपना जो है वो थोड़ा सा सर नीचे किया और झुक कर गुज़रे कि जैसे ऊपर कोई चीज़ होती है। तो हालांकि ऊपर कोई चीज़ नहीं थी। तो बाकी जो 7 सहाबा थे, जो जमात थी, नबी इस्लाम दुनिया से रुखसत हो चुके थे, वो बाकी सहाबा ने पूछा कि आप जब इधर से गुजरे हैं तो यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं था कि आप झुक कर यहाँ से गुजरे हैं, ये तो बिल्कुल सीधी जगह थी। तो उन सहाबी ने ये अर्ज़ किया, ये बताया। नाज़रीन, मोहब्बतों के अंदाज देखें कि ये दीन हम तक वैसे ही नहीं आज उसी सूरत में पहुँचा हुआ जिस सूरत में नबी अलैहिस्सलाम ने पेश फरमाया। ये सहाबा ने करके दिखाया तकलीफ। तो वो कहते हैं, सहाबी कहते हैं कि मैं एक मरतबा यहाँ नबी अलैहिस्सलाम के साथ गुजरा था, और नबी यहाँ पर उस वक्त एक दरख्त हुआ करता था, उसकी टहनियाँ थोड़ी नीचे होती थी। तो आप अलैहिस्सलाम जब यहाँ से गुजरे, हम भी साथ थे, तो आप अलैहिस्सलाम यहाँ से थोड़ा सा नीचे झुक कर गुजरे थे, नीचे होकर गुजरे थे। तो अब यहाँ पर दरख्त नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी मैं जब भी यहाँ से गुजरता हूँ तो झुक कर गुजरता हूँ, क्योंकि मेरे नबी इस जगह से झुक कर गुजरे थे, तो मैं सारी ज़िंदगी इस जगह से झुक कर गुजरता हूँ। ये उनकी मोहब्बतें थी। इसीलिए तो हम कहते हैं कि जिस चीज़ से नबी ने मोहब्बत की, मेरे सहाबा ने उससे मोहब्बत की है और हम तक पहुँचाया। फिर एक जगह एक सहाबी एक वाक़या बयान कर रहे हैं, उनके सामने उनके शागिर्द बैठे हैं, मजलिस लगी पड़ी है, और वाक़या बयान करते हुए वो एक जगह मुस्कुराते हैं और मुस्कुरा उठते हैं। हालांकि वहाँ मुस्कुराने की उस वक्त कोई वजह नहीं थी, लेकिन सारे लोग जब पूछते हैं महफिल ख़त्म होने के बाद कि आप ये वाक़या बयान करते हुए इस जगह पर मुस्कुराए, हालांकि यहाँ तो मुस्कुराने की कोई वजह नहीं बन रही थी, तो उन्होंने फरमाया कि जब ये वाक़या हमें नबी अलैहिस्सलाम ने सुनाया था तो उस वक्त यहाँ पर आप अलैहिस्सलाम मुस्कुराए थे। तो मैं जब भी ये वाक़या सुनाता हूँ तो इस जगह पर मुस्कुरा कर गुजरता हूँ कि मेरे नबी की अदा ना मिस हो जाए। उन्होंने कोई सुन्नत नहीं छोड़ी, कोई अमल नहीं छोड़ा, कोई जुज़ नहीं छोड़ा, कोई ऐसी चीज़ नहीं छोड़ी जो नबी ने बताई और उनसे रह गई हो, और फिर वो दीन हम तक बिल्कुल बैन ही वैसे पहुँचाया जैसे अल्लाह ने नबी अलैहिस्सलाम को दिया, नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को दिया, आज हम तक मौजूद है। ये उनकी मोहब्बतें थी अपने नबी से कि हर चीज़ की तकलीद करते थे। आज हमारी मेहनत और कोशिश ये है कि मेरी इस नस्ल में, आने वाली नस्ल में, वो मोहब्बत इनके दिलों में, दिमाग में सरायत कर जाए कि मेरे नबी से मोहब्बत ही ज़ख़ीरा है दुनिया और आखरत है। नाज़रीन, मोहब्बतों के सिलसिले इंशाअल्लाह हम आपके सामने डिस्कस करते रहेंगे। यहाँ मैं बढ़ता हूँ मेहमानों की तरफ, और आज मेरे मेहमान यहाँ पर बैठे हैं जनाब आदिल साहब, जो कि पीस मंगोपीर टाउन के ज़िम्मेदार हैं। बहुत खिदमत है इनकी पीस के लिए। सर, क्या कहेंगे, आपने आज का प्रोग्राम देखा, पीस इसके अलावा भी जो काम कर रहा है, इस हवाले से आपकी क्या राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही उम्दा प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया, और सब बच्चे बहुत अच्छे से तैयारी करके, मैं सब बच्चों को अप्रिशिएट भी करता हूँ। और मज़ीद ये कि ना सिर्फ इनकी नॉलेज में इजाफा हुआ, इनका कॉन्फिडेंस लेवल भी बिल्ड हुआ, और मज़ीद ये इसको पढ़ के समझ के ये फ़ैसला कर सकते हैं कि हमारे आइडियल कौन होने चाहिए और हमें किसको फॉलो करना चाहिए। और इसमें पीस का बहुत अहम रोल है जिन्होंने बच्चों के लिए प्लेटफॉर्म फराहम किया, और मैं बाबर जदून साहब और उनकी पूरी टीम को अप्रिशिएट करता हूँ, और जिन्होंने ये मौका इनको दिया और बच्चों ने अपना बेस्ट से बेस्ट दिया। बेहतरीन, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ये आप सबकी मेहनत और मोहब्बत है पीस के ज़िम्मेदारान की। सर डॉक्टर शाहनवाज साहब माशाल्लाह आप मौजूद हैं, बहुत मेहनत करते हैं आप बच्चों के साथ, बड़ी तरबियत के हवाले से आपकी खिदमत है। सर, क्या कहेंगे इस हवाले से, पीस के हवाले से, आज के प्रोग्राम के हवाले से? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं बाबर जदून साहब आपका बहुत बहुत मशकूर हूँ इस बात से, और जो ये प्रोग्राम आपका TIB है
یہ تو میرے نظر میں ایک ایسا پروگرام ہے جو آنے والی نسلوں کے لیے ایک امید کی کرن ہے. ان کو جو ہے دین سے جڑنے کا موقع ملے گا اور دین کے تمام جتنے شخصیات ہیں ان سے متاثر ہو کر اپنی زندگی کو عملی نمونہ بنانے کا موقع ملے گا. اور یہ پروگرام بہترین طریقے سے ہمارے آنے والی نسلوں کو ہمیشہ کے لیے جو ہے ایک زندگی کا راستہ دے گا. یہ شخصیات ہمارے آئیڈیل ہونے چاہیے. ہم نے اپنے بچوں کو سکھانا ہے کہ آئیڈیل کیا ہیں, وہ نہیں ہے جو دکھائے جا رہے ہیں. بالکل زبردست. جی میں بڑھوں گا میڈم کی طرف, آپ بتائیں کہ پیس کے حوالے سے بھی بتائیں کہ اور پیس جو یہ کام کر رہی ہے اور آج آپ نے پروگرام دیکھا, اس کو کیا کہیں گے, کیسے لیتے ہیں آپ؟ بہت اچھا پروگرام ہے اور بہت اچھا لگا کہ یہاں پارٹیسپیٹ کیا تمام اسٹوڈنٹ نے اور ان کو یہ موقع ملا آگے بڑھنے کا. یہ ان کی پہلی سیڑھی ہے, آگے اور مزید یہ بڑھیں گے انشاءاللہ اور اپنے ملک کا بھی نام روشن کریں گے. ہمارے جو بھی صحابہ کرام ہیں ان کو بھی نام روشن کریں گے. جیسے تو ان کے آپ نے بہت اچھے کوشچن کیے ہمارے دین کے حوالے سے, اور اسی طرح کے پروگرام اور مزید ہونے چاہیے تاکہ ان بچوں کے آئیڈیلز کریٹ کرنے ہیں. آئیڈیل اور بچوں کی نالج ہمارے دین کے بارے میں ہی پتہ ہونا چاہیے, نہ ہی کہ کسی اور. زبردست, بہت اچھا بہت اچھا. جی میم آپ کیا فرمائیں گے اس حوالے سے, آپ کی کیا رائے ہے؟ بس میں کہنا چاہوں گی کہ بچوں کی تیاری بہت اچھی ہے, بہت اچھا پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں سارے بچے, تیاری بھی اچھی ہے اور اس طرح کے دین کے قریب ہو رہے ہیں اور ان کو دین کے بارے میں جاننے کا موقع مل رہا ہے اس طرح. تو میں چاہتی ہوں تمام بچے اسی طرح آگے بڑھتے رہیں. زبردست جی, بہت اچھے. رزلٹ کی طرف بڑھیں گے, ججز سے کہیں گے, مہمانوں سے کہیں گے تشریف لائیں. مائکس اٹھا لیجیے گا, اپنے ہاتھ میں رکھ لیں مائکس ہاتھ میں رکھ لیں, تشریف لائیں. آپ بھی تشریف لائیے, یہاں آ جائیں سر. مائکس ہاتھ میں رکھ لیجیے, آپ بھی مائک ہاتھ میں رکھ لیجیے, تشریف لائیں اور رزلٹس ہاتھ لے آئیے گا. ہم جلدی سے اناؤنس کرتے ہیں. بیٹا جس ٹیم کی اناؤنسمنٹ ہوگی وہ اپنے ہینڈز ریز کریں گے. سر یہاں تشریف لائیں تاکہ ٹیمز نظر آ جائیں. ٹیمز کیمرے میں آئیں گی. جی آپ یہاں تشریف لائیے. جی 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 آپ بتائیے فرسٹ ٹیم کون, اب مائک ہاتھ میں لے لیجیے. جی آ جائیے جی, فرسٹ ٹیم بتا دیجیے فرسٹ کون آئے ہیں. دو ٹیمز فرسٹ آئی ہیں, بتا دیجیے. پہلی فرسٹ ٹیم, دو ٹیمز فرسٹ آئی ہیں جی. ایک ہیں ٹیم تھرڈ, نام بتا دیجیے. ٹیم ایک دارالقرار اکیڈمی فرسٹ آئے ہیں اور ایک ڈی لیگزر کے اسٹوڈنٹس فرسٹ آئے ہیں جی. دارالقرار اکیڈمی کے لیے بھی کلیپنگ کے لیے فرسٹ پوزیشن لی ہے دارالقرار اکیڈمی نے, اور ڈی لیگزر اسکول نے فرسٹ پوزیشن لی ہے. سیکنڈ پوزیشن پر سیکنڈ پوزیشن جو ہے ہمارے پاس اسلامک ویژن اسکول کی ہے جی. اسلامک ویژن اسکول بہت اچھا مقابلہ کیا, زبردست مقابلہ کیا. تھرڈ پوزیشن پر مسلم ملت کے اسٹوڈنٹس کے لیے زبردست تالیاں بجائیں. جوابات انہوں نے بڑے زبردست دیے. ساری ٹیم سے بہت اچھا کھیلا. ریپڈ فائر میں کہیں نہ کہیں تھوڑی سی گڑبڑ ہو جاتی ہے, تو یہ بھی ایک تیاری کا سلسلہ انشاءاللہ بڑھتا رہے گا. ناظرین پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہوئے میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ رمضان رخصت ہونے کو ہے, کوشش کیجئے کہ جو کمیاں کوتاہیاں رہ گئی ہیں انہیں دور کر لیں, اللہ کو راضی کر لیں. عشر مغفرت میں زبردست اچھے انداز میں اور بھرپور انداز میں استغفار کی کثرت کریں, اللہ سے معافی مانگیں, اللہ کو راضی کریں. اپنے ملک کو سحری اور افطار کے اوقات میں دعاؤں میں مت بھولیے گا. اللہ ہمارے ملک کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے, اور اپنے لیے یہ دعا کہ اللہ تعالی ہم سے کوئی ایسا کام لے لے کہ اس ملک میں ملک کی خدمات کے طور پر وہ لکھا جائے, اور یاد رہے سب ہم مل کر نعرہ لگائیں گے, پاکستان زندہ باد.